अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसे कि हमने अपने कुरान सीखने की सीरीज शुरू करी है, कल हमने इसमें जाना था कि लहने जली और लहने खफी क्या होती है, यानी बड़ी गलती और छोटी गलती क्या होती है। लहने जली हमने कल बताया था कि जिसके पढ़ने से कुरान में हराम हो जाता है, और लहने खफी यानी मकरूह हो जाता है, जो अल्लाह को नापसंद है। और आज हम जानेंगे तख्ती नंबर 1, मुफरदात, मतलब ये कितने हुर्फ हैं, कैसे शुरू होते हैं, कहाँ से इनकी आवाज निकलेगी, हलक के कौन से हिस्से से इनकी आवाज निकलेगी, कहाँ से ये अदा होंगे, आज हम इस सबक में ये जानेंगे। तो ये टोटल हैं 29 टोटल हैं ये। तो आज हम शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ, अलिफ को हम सिंपल पढ़ना है। अलिफ पहले एक बार मैं आपको इस तरह से पढ़ के बता देती हूँ। जैसे अक्सर होता है, जैसे बहुत से पहले पढ़ते थे बे, ते, से, लेकिन वो मतलब पहले के टाइम पर पढ़ते थे, पहले इतनी समझ नहीं थी। और जैसे द्वालीन, तो अलम शरीफ की जो सूरत होती है उसमें द्वालीन कह रहे हैं, ज़्वालीन लास्ट में जो पढ़ते हैं हम लोग तब ज़्वालीन पढ़ लेते हैं, लेकिन बहुत सी अब भी ऐसी ख्वातीन हैं जो ज़्वालीन को अब भी द्वालीन पढ़ती हैं, क्योंकि उनकी ज़बान नहीं पलट पाती, या फिर जैसे उन्होंने बचपन से ऐसे ही पढ़ा है। लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह बहुत तरक्की हो गई है और मालूम भी हो गया है, तो अब ज़्यादातर सब ज़्वालीन ही पढ़ते हैं। तो जैसे हम अलिफ को तो नॉर्मल अलिफ ऐसे ही पढ़ेंगे, तो हम इसको बे ना पढ़ के हम पढ़ेंगे इसको बा, ते ना पढ़ के ता, सा, जीम, ये है हा। अब हा दो तरह के होते हैं, एक छोटा हा जो हम उसमें होता है ऐसे करके बना रहता है, एक होता है याला हा और एक होता है यवाला हा। जो मैंने अभी बनाया था ये छोटा हा है, और जो ये है ये बड़ा हा। तो ये हलक के, ये जो यहाँ का हलक का जो हिस्सा होता है ये यहाँ से अदा होता है, खाली हिस्से से। जैसे हा ऐसा आवाज आनी चाहिए, हा इस तरह से, ये है खा, इसे भी हम हलक के हिस्से से ही निकालेंगे, खा ऐसा करके। तो आज हम बताएंगे किस तरह से कौन सा हुरूफ मुंह के कौन से हिस्से से निकलेगा, कौन से दांत कौन सी जड़ से लगेंगे, इस तरह से हम आपको आज बताएंगे। जैसे अलिफ है, अलिफ मुंह के खाली हिस्से से अदा होगा। और जो ये बा है, बा अब हम जब हम बात करते हैं तो हमारे दोनों होठ मिल जाते हैं, तो हमारी जो बा, तो हमारे जब दोनों होठ मिल जाएंगे, मतलब जब आप खुद महसूस कीजिए जो जहां वो गीला गीला सा लगता है, मतलब तरी वाला हिस्सा होठों का, वहां से बा अदा होगा, बा। और जो ता है, जब जुबान की नोक सामने वाले ऊपर के दो दांतों की जड़ से लग जाए तो जब ता अदा होगा। जो हमारी जुबान की नोक है, ऊपर के जो दांत होते हैं ना, दो ऊपर दो नीचे, लेकिन जो ऊपर के जो दांत होते हैं उसकी जड़ से लग जाए हमारी जुबान ता, तो जब ये ता अदा होगा। और जो ये सा है, सा जब हमारी जुबान की नोक सामने वाले जो दो दांत हैं ऊपर वाले, उसकी हमारी जबान की नोक उसकी दांतों के किनारे से लगे, तो जब सा अदा होगा। और अक्सर ये देखा जाता है कि सा और सीन और स्वाद ये तीनों एक से ही सब पढ़ देते हैं, लेकिन इन तीनों की आवाज बिल्कुल अलग है, तीनों की अलग है। सा की आवाज जैसे मैंने अभी आपको बताई, जब हमारी जबान की नोक सामने वाले के दांतों के किनारे से लगे, जब सा अदा होता है। जब जुबान का बीच वाला हिस्सा जब ऊपर के तालु से चिपक जाए तो जीम अदा होता है। जब हमारी जबान का जो बीच वाला हिस्सा है वो जीम मतलब ऊपर के तालु से चिपक जाए तो जब जीम अदा होता है। और जो ये हा है, जैसे मैंने अभी आपको बताया था, हा के दरमियानी हिस्से से अदा होता है, मतलब जो ये हा है हलक का जो दरमियानी हिस्सा है, यहाँ से हा अदा होगा, इनमें हा इस तरह से, ये है खा। हलक के मुंह की तरफ वाले हिस्से से अदा होता है, यानी तो थोड़ा दरमियानी वाले हिस्से से अदा होता है, ये फिर थोड़ा सा मुंह मतलब हम जहाँ पर वो कौवा सा होता है वहां से खा अदा होता है, वहां से मतलब वो भी हलक से ही होता है, लेकिन वो दरमियानी हिस्से से तो हा होता है, बीच में से यानी हम समझिए यहाँ से जो ये बीच का हिस्सा है यहाँ से,
اور جو یہ خا ہے یہ بالکل ہمارے یہاں سے بس جیسے جو کوا لٹکا رہتا ہے اسی کے پاس سے خا ادا ہوتا ہے. جب یہ دال ہے، دال جب زبان کی نوک جب سامنے والے اوپر کے 2 دانتوں کی جڑ سے لگے تو جب دال ادا ہوتا ہے. یعنی جو زبان کی نوک ہے ہماری، جو سامنے والے دانتوں کی جڑ سے لگے، جو اوپر کے جو 2 دانت ہیں ان کی جڑ سے لگے جب دال ادا ہوتا ہے. زبان کی نوک جب سامنے والے اوپر کے 2 دانتوں کے کنارے سے لگے جب زال ادا ہوتا ہے. یعنی جو دال تھی وہ اوپر والے دانتوں کی جڑ سے لگی تھا، اور یہ زال جو ہے یہ اوپر والے دانتوں کے کنارے سے لگ کر ادا ہوگا. اور جب زبان کی پشت یعنی جو ہماری زبان، جیسا اگر ہم زبان کا جو نیچے کا حصہ ہوتا ہے وہ زبان کے سامنے والے دانتوں سے لگے تو جب ہمارا را ادا ہوتا ہے. اگر آپ کوشش کریں گے تو انشاءاللہ ضرور ہو جائے گا. شروع میں تھوڑی پریشانی آئے گی، مشکل آئے گی، پر آپ پریکٹس کریں گے تو انشاءاللہ ضرور ہو جائے گا. اب ہم پڑھتے ہیں زا. زبان کی نوک جب سامنے والے اوپر اور نیچے کے 4 دانتوں کے اندرونی حصے سے لگے تو جب زا ادا ہوتا ہے. یعنی جو ہمارے سامنے والے 4 دانت ہیں، جو بڑے دانت ہوتے ہیں، ان کے اندر کے حصے سے لگے زا تو جب زا ادا ہوتا ہے. زبان لگے تو جب زا ادا ہوتا ہے. اب ہم پڑھیں گے سین. دیکھیے سا اور سین، سا میں سیٹی کی سی آواز نہیں آتی، لیکن جو سین ہے تھوڑا سا ہمیں کھینچنا ہے. تو سین جیسے سیٹی سی کوکر کی سیٹی ہوتی ہے، جیسے بچے سیٹی بجاتے ہیں، اس طرح سے سین ہم اس طرح پڑھیں گے. سا کو ہمیں بالکل کھینچنا نہیں ہے. سا ہمیشہ یاد رکھیے جو ہماری زبان ہے، زبان کا کنارہ سامنے والے دانتوں کے کنارے سے، مطلب جو نیچے کا کنارہ ہوتے ہیں دانتوں کے، اس سے لگنی چاہیے. جب سا سمپل ایسا پڑھا جائے گا. اور سین کو ہم ہلکا سا کھینچیں گے. زبان کی نوک جب سامنے والے اوپر اور نیچے کے 4 دانتوں کے اندرونی حصے سے لگے، یعنی جو ہمارے سامنے والے 4 دانت ہیں ان کے اندرونی حصے سے لگے جب سین ادا ہوتا ہے. سین اس طرح سے. اور شین ادا کرنے میں جو ہمارے زبان کا بیچ والا حصہ جو ہوتا ہے وہ اوپر کے تالو سے لگے گا تو جب شین ادا ہوگا. انشاءاللہ اگر ہم پریکٹس کریں گے تو ہم یہ سارے مخرج بہت آسانی سے یاد ہو جائیں گے. اور اس کے لیے ہمیں کیا کرنا ہوگا، ہمیں ایک نورانی قاعدہ آتا ہے ہلدوئی کا، 20 یا 15 روپے کا، ہم اسے لے لیں اور اس میں آرام سے اپنے ان مخرجوں کو یاد کریں. اور ان کے ذریعے اگر ہماری زبان سے پریکٹس ہو گئی تو ہم بہت اچھی طرح سے اپنے قرآن ٹھیک کر سکتے ہیں. کیونکہ الفاظ جب ہمارے ٹھیک ہوں گے ہمیں پتہ چلے گا جہاں پر سا پڑھنا ہے، کہاں پر سین پڑھنا ہے، اور کہاں پر سواد پڑھنا ہے. اس طرح سے ہمارے پورے مخرج ہو جائیں گے. آج انشاءاللہ ہم نے ابھی سے شین تک پڑھا ہے. کل ہم پھر سواد اور زواد سے شروع کریں گے، کیونکہ تھوڑا تھوڑا کریں گے تو آسانی رہے گی یاد کرنے میں. یہ ہماری تختی نمبر 1 ہے. انشاءاللہ ہم تختی نمبر کل بھی 1 ہی یاد کریں گے جس سے آسانی ہو جائے. پلیز آپ میری ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور سبسکرائب بھی کیجئے جس سے آپ کو آسانی ہو پڑھنے میں. اور ان چیزوں کو ضرور یاد کیجئے اور آپ نورانی قاعدہ ضرور لے لیں، اس سے بہت آسانی ہو جائے گی. اور قرآن نہ چھوڑیں، کیونکہ قرآن پڑھتے رہیں گے نا تو، اور ہم اسے بھی پڑھتے رہیں گے تو ہمارے بہت آسانی سے ہمارا یہ مخرج یاد ہو جائیں گے. اگر ہم نے اپنے مخرج سارے یاد کر لیے صحیح طریقے سے تو ہمارے لیے بہت آسانی ہو جائے گی.